अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज जो मैं आपके टॉपिक लेकर आई हूँ वो है मुश्किलात और उनका हल। तो इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, आपसे कहना है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे कमेंट ज़रूर दें, क्योंकि कमेंट से मुझे पता चलता है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। चलें तो अब स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है मुश्किलात और उनका हल। देखिए, दुनिया में अल्लाह ताला ने जिसको भी भेजा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आज तक और आने वाली जो नस्लें हैं, यानी कि क़यामत तक जो भी बंदा आएगा, हर बंदे के साथ अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ परेशानियाँ, मुश्किलात भी रखी हैं। कुछ हमारे अपने अमाल की वजह से होती हैं और कुछ आ जाती हैं कुदरती तौर पे, हमें तकदीर में लिखा हुआ होता है। तो ये कि जो मुश्किलात और परेशानियाँ आती हैं इंसान के लिए, वो भी एक तरह से यूँ समझें कि इबादत, उसको अगर हम यूँ देखें तो वो अल्लाह ताला की एक रहमत होती है हम पे। क्योंकि जो नेक बंदा होता है, जब उस पर कोई मुश्किल आती है, कोई उसे दुख पहुंचता है, कोई उसे फ़िक्र होती है, तो अगर वो अल्लाह की तरफ रुजू करता है और अल्लाह से मांगता है और अल्लाह की इबादत करता है, इस्तग़फ़ार करता है, तो अल्लाह ताला उस बंदे से बहुत खुश होता है कि इतनी मुश्किल और परेशानी में भी ये मेरा शुक्र अदा कर रहा है, इस्तग़फ़ार कर रहा है, सब्र कर रहा है। तो फिर अल्लाह ताला उसके जो है दर्जात बुलंद करता है और उसके लिए परेशानी और ये मुश्किल जो थी एक आजमाइश की शक्ल इख्तियार कर लेती है और उस आजमाइश में पूरा उतर जाता है और उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं। और जो नेक बंदा नहीं होता, जो जल्दी घबरा जाता है, जिसका ईमान अल्लाह पे इतना पुख्ता नहीं होता, वो परेशानी और मुश्किल में और फौल बकने लगता है, घबराने लगता है, नाशुक्री करने लगता है और अल्लाह से और दूर हो जाता है। और माज़अल्लाह अल्लाह से जो है वह शिकवे शिकायतें शुरू कर देता है कि मेरे साथ ही क्यों होता है, मुझे ऐसा क्यों मिला, दूसरा तो बहुत अच्छा रह रहा है, मैं इतनी मेहनत के बाद भी जो है वह गरीब का गरीब हूँ, या ये बीमारी मेरे लिए रह गई थी। मतलब नाउज़ुबिल्लाह कुछ कुफ्रिया कलमात या शिकायती बातें करने लगता है और इबादत करना छोड़ देता है। तो फिर क्या होता है, ये उस बंदे के लिए उसके अमाल की सज़ा होती है और इससे उसके गुनाहों में और जो है वो इजाफ़ा हो जाता है, क्योंकि अल्लाह उससे नाराज़ हो जाता है। अल्लाह दे के भी आज़माता है और अल्लाह ले के भी आज़माता है। तो जब अल्लाह खुशी और सुकून देता है और हमारी हर दुआ को कबूल करता है, नेमतें देता है, उससे तो हम बहुत खुश होते हैं। और जब अल्लाह ताला किसी वक्त हमारे साथ कुछ इम्तिहान वाली बात कर देता है कि उन चीज़ों में कमी आ जाती है, हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही होती किसी भी वजह से, उसमें खैर हमारा ही फ़ायदा होता है। या हमारे साथ कोई हादसा हो जाता है या कोई बीमारी आ जाती है, तो उस वक्त क्या होता है, हम नाशुक्री करने लगते हैं। तो फिर अल्लाह ताला उसको देखता है कि मैंने जब बंदे को खुशियाँ दी थी उस वक्त तो ये सही था, उस वक्त मैं इबादत भी कर रहा था, शुक्र भी कर रहा था, लेकिन जब मैंने इस चीज़ों में थोड़ी तंगी कर दी तो या उससे वो नेमत दे के ले ली वापस, तब तो ये नाशुक्री पे उतर आया। जैसे हम दुनिया में भी कहते हैं ना, कुछ लोग दुख के साथी होते हैं और कुछ लोग सुख के साथी होते हैं, कि वो बस सुख है तो आपके साथ ही रहेंगे और खुदा तो कोई गम या तकलीफ़ आई या बुरा वक्त आया तो आपका साथ छोड़ के चले जाएंगे। तो इसलिए मुश्किल और परेशानी में भी अपने अल्लाह की तरफ ही रुजू करना चाहिए। जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, जो अल्लाह पे पक्का ईमान रखते हैं, वो अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं और अल्लाह उन्हें फिर इन परेशानियों से निजात दे देता है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब परेशानी हो, मुश्किल हो, तो ज़्यादा इस्तग़फ़ार करो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह, ये पढ़ो ज़्यादा से ज़्यादा। और वैसे भी अपनी ज़बान में भी तौबा इस्तग़फ़ार करें अल्लाह को, जिसको जो आता है। अगर किसी को ये अरबी नहीं आती तो वो उर्दू में भी तौबा करे, ऐसी बात नहीं है, अल्लाह ताला को हर ज़बान पता है। और ये एक छोटी सी दुआ है इस्तग़फ़ार की, है, याद कर लें कलमात, अस्तग़फ़िरुल्लाह कहें, क्योंकि हमारे अपने गुनाह होते हैं, हमारी अपनी ही कोई ऐसी कोताहियाँ होती हैं जिनकी सज़ा के तौर पे हम पे परेशानियाँ और मुश्किलात आ जाती हैं। तो अल्लाह ताला रहम करने वाला और माफ़ करने वाला है, तो उससे मग़फ़िरत मांगे, उससे माफ़ी मांगे, ज़्यादा इस्तग़फ़ार का वेट करें। उसके अलावा सूरह वद्दुहा पढ़ें। डॉक्टर इसरार अहमद एक मशहूर आलिम दीन थे, आप भी जानते होंगे, सुना भी होगा आपने उनको। तो वो जो हैं वो बताया करते थे
کہ جو ہے جب مجھے کچھ فکر پریشانی ہوتی ہے، کچھ نا امیدی والی میرے ساتھ کیفیت ہوتی ہے کہ کبھی تو میں امید کی طرف جاتا ہوں، کبھی نا امیدی کی طرف جاتا ہوں، کچھ دل دکھا ہوا ہوتا ہے، تو اس وقت میں سورہ والضحیٰ پڑھتا ہوں، اور سورہ والضحیٰ سے مجھے بہت سکون ملتا ہے، اور میری وہ نا امیدی مایوسی والی کیفیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو سورہ والضحیٰ کا ورد کریں، استغفار پڑھیں، اور اللہ سے مدد چاہیں، کیونکہ دیکھیے مشکل کشا حاجت روا صرف اللہ ہے اور کوئی نہیں، جو ہمیں مشکل سے نکالے، جو ہماری ضرورت کو، ہماری حاجت کو پورا کرے، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، اور کوئی ذات ایسی نہیں جو مشکل کشا ہو۔ مشکل کشا صرف اللہ۔ تو اللہ کے جو 99 نام ہمیں بتائے جاتے ہیں، اللہ کے ناموں کو لے کے اللہ سے دعا کریں۔ اللہ بہت معاف کرنے والا ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے۔ اس کے سوا کون ہے جو کہ بیماری سے شفا دے؟ اس کے سوا کون ہے جو مشکل حالات سے ہمیں نکالے؟ کوئی ہے؟ نہیں ہے نا۔ اور اللہ اس بات سے بہت خوش ہوتا ہے کہ کوئی بندہ دوسرے بندے کی مدد کرے۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پریشانی میں ہیں، ہم مشکل میں ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں کی مشکلات حل کریں، دوسروں کی پریشانیوں میں ان کا ساتھ دیں، ان کی پریشانی کو ختم کرنے کا باعث بنے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ اپنے کسی مسلمان کی، اپنے کسی دوسرے بندے کی حاجت روائی میں لگ جاتا ہے، اس کی مدد کرنے میں لگ جاتا ہے، اس کا کام کرنے لگ جاتا ہے، تو میں اس کی حاجت روائی میں لگ جاتا ہوں، میں اس کی مشکل حل کرتا ہوں، میں اس کی مدد کرنے میں لگ جاتا ہوں۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری مدد ہو، ہمارے مسئلے مسائل حل ہوں، تو اپنے ارد گرد دیکھیے کون ایسا ہے جو مشکل میں ہے، کون ایسا ہے جو ہیلپ چاہتا ہے اور آپ اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ دوسروں کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کریں۔ جب آپ دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں گے تو دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں خود بخود آسانیاں پیدا ہو گئی، کیونکہ یہ قدرت کا قانون ہے کہ جو دو گے وہی واپس ملے گا، جو بو گے وہی کاٹو گے۔ تو آسانیاں بوئیں گے تو آسانیاں ہی کاٹیں گے، خوشیاں بوئیں گے تو خوشیاں کاٹیں گے، اور کسی کے لیے تکلیف بوئیں گے، مشکل بوئیں گے تو مشکل ہی کاٹیں گے۔ تو اگر ہمیں اپنی زندگی میں آسانیاں چاہیے اور پرسکون زندگی چاہیے تو ہمیں دوسروں کی مدد کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک مسئلہ تھوڑا سا ہے، اور وہ زیادہ تر خواتین میں زیادہ ہوتا ہے، مردوں میں بھی ہوتے ہیں، خواتین کا کچھ میں نے دیکھا ہے کہ خواتین شکوے شکایتیں بہت کرتی ہیں، اور کوسنے پیٹنے دیتی ہیں، اور یہ وقت ایسا میرے ساتھ ہی کیوں ہوا، میرے ساتھ یہ نہیں ہوتا، میں نے کبھی خوشی نہیں دیکھی، مطلب ہر وقت شکوے شکایتیں۔ ساس بہو کا رشتہ ہے، وہاں شکوے شکایتیں، ماں بیٹی کا ہے وہاں بھی شکوے شکایتیں ہیں، شوہر بیوی کا ہے وہاں بھی شکوے شکایتیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر پرسکون زندگی چاہتے ہو تو اپنی زبان کو شکوے سے روکو، یعنی کہ شکوہ شکایتیں کرنے سے اپنے آپ کو روکو تو تمہیں سکون ملے گا، تمہاری لائف بہت پرسکون ہو جائے گی۔ تو اگر ہمیں اپنی زندگی میں سکون چاہیے تو دوسرے شکوے شکایتیں کرنا چھوڑ دیں، اپنی ذمہ داری پوری کریں، اپنے فرائض پورے کریں، ٹھیک ہے؟ تو حقوق آپ کو خود ہی مل جائیں گے، اللہ تعالیٰ دلا دے گا۔ تو بس یہ آج آپ سے بات کرنی تھی، کیونکہ اس وقت جو دور چل رہا ہے سب پریشان ہیں، الجھنے، مشکلات، مہنگائی، بیماری، ایک خوف کی فضا ہے، اور ہر بندہ کسی نہ کسی ٹینشن میں مبتلا ہے۔ تو اس ٹینشن سے، ڈپریشن سے ہمیں خود ہی نکلنا ہے اور اللہ سے مدد چاہنی، اللہ ہی ان حالات سے ہمیں نکالنے والا ہے۔ خوش رہیں اور دوسروں میں خوشیاں بانٹیں۔ چلیں اب مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔